रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से। पाकिस्तान की तारीख में 75 साल तारीख में अगर कोई चंद 2, 4, 6 हफ्ते इम्पॉर्टेंट अहम तरीन होंगे तो उनमें से एक हफ्ता वो होगा जो कि आज शुरू हो रहा है, 8 मई से लेकर 14 मई तक, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक हुक्म सादर कर चुकी है कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शन करवाए जाएं। 14 मई इतवार जो कि आ रहा है, संडे का दिन इलेक्शन होने थे पंजाब में, लेकिन पंजाब के इंतखाबात नहीं हो रहे। उसकी रीज़न ये है कि फेडरल गवर्नमेंट ने ताउन करने से इनकार कर दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बदनीयती उसमें वाज़ेह थी। उसके बाद वजारत ख़जाना ने पैसे देने से इनकार कर दिया। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, उन्होंने सिक्योरिटी देने से इनकार कर दिया। वजारत दाखिला ने ताउन करने से इनकार कर दिया। और ये आइन का एक लाजमी तकाजा था कि 90 दिन के अंदर अंदर अगर कोई भी असम्बली टूटती है, सूबाई असम्बली हो या कौमी असम्बली, अगर कोई भी असम्बली तोड़ी जाती है तो उसके 90 दिन के अंदर अंदर 90 दिन से पहले पहले आम इंतखाबात करवाना ज़रूरी है। खा वो कोई सूबे का मसला हो, खा वो कौमी असम्बली यानी कि पूरे मुल्क में आम इंतखाबात का मसला हो। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये मामला आया, पहले लाहौर हाई कोर्ट में गया, फिर सुप्रीम कोर्ट में आया। सुप्रीम कोर्ट ने हेयरिंग की, समाअत करने के बाद एक हुक्म सादर कर दिया गया, लेकिन उस हुक्म पर आज तक अमल दरामद नहीं हो सका। और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये थी कि इलेक्शन के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसके चेयरमैन इमरान खान हैं, उन्होंने जीतना था और उनकी जो फतेह है वो बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह अया थी। लेकिन हमारे तमाम के तमाम इस वक्त स्टेक होल्डर्स, उसमें इंक्लूडिंग स्टैब्लिशमेंट और हुकूमत, दोनों ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दोबारा इख्तदार मिले। उसकी वजह यह है कि उनके अंदर का खौफ है, और वो अंदर का खौफ उस वक्त पैदा हुआ जब रिजीम चेंज के नतीजे में इमरान खान की हुकूमत को बरतरफ किया गया, और उस बरतरफी के नतीजे में पाकिस्तान के अवाम ने उस बरतरफी को कबूल नहीं किया, बल्कि उस बरतरफी को न सिर्फ कबूल नहीं किया बल्कि मुल्क भर में इमरान खान साहब की मकबूलियत दिन ब दिन बढ़ती गई। और 13 महीने हो चुके हैं, हर आने वाला दिन इमरान खान साहब की मकबूलियत में इजाफा कर रहा है। दूसरी जानिब 14 जमाती इत्तेहाद है, तमाम बड़ी सियासी जमातें, तमाम छोटी जमातें, और जिनकी उम्रें 40-40 साल से भी ज़्यादा, बल्कि कुछ जमातें ऐसी हैं जिनकी उम्र 75 साल हैं। यानी जब से पाकिस्तान मारिज वजूद में आया उस वक्त से ये सियासी जमातें मौजूद हैं। अवामी नेशनल पार्टी, मौलाना फजलुर रहमान की JUI, JUP, ये सारी की सारी जमातें कदीम तरीन जमातें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की उम्र 60s में मारिज वजूद में आई, उनकी उम्र भी वो भी अपनी 50 साल तकरीबात मना चुके हैं। 50 साल से ज़्यादा उनको, बल्कि 60 साल कहना चाहिए, 55 साल उनको हो गए हैं। मुस्लिम लीग नवाज वो तो एक क्लब है, वो सियासी जमात नहीं है, वो सियासी जमात के तकाजे पूरी नहीं, वो एक क्लब है। उसमें फ्यूडल्स हैं, उसमें इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उसमें कैपिटलिस्ट हैं, उसमें सारी के सारा बिजनेसमैन हैं। वो सब के सब एक मारिज वजूद में वो आया, और उसको खालिसतन इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने, फौजी इस्टेब्लिशमेंट ने वो एक तख्लीक किया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला करने के लिए, यानी कि लेफ्ट ग्रुप का, और उसके बाद वो उनके हाथ से भी निकल गया। तो सूरत हाल यह है, एक तरफ 14 जमाती इत्तेहाद है और एक तरफ तन्हा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान है। उनका इख्तदार में आने का रास्ता रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। पिछले 13 माह में उन पे कातलाना हमला भी हुआ, वो बाल बचे। उन पे कोई 150 मुकदमात दर्ज किए गए, और उनकी काबीना पे इससे ज़्यादा मुकदमात दर्ज किए गए। मजमूई तौर पर हज़ारों मुकदमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी लीडरशिप पे दर्ज किए जा चुके हैं। उनके लोगों को उठाया गया, उनके लोगों को गिरफ्तार किया गया, जेलों में डाला गया, तमाम तरह हरबे इस्तेमाल किए गए। और उनके जो लाइक माइंडेड मीडिया हाउसेस थे उनको भी जिन्होंने इस रजीम चेंज की मुखालफत की, उनको भी वही सलूक किया गया उनके साथ जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया गया। एक रेड लाइन क्रॉस कर दी गई। एस्टेब्लिशमेंट ने ये रेड लाइन क्रॉस की कि जो इमरान खान के खिलाफ है वो हमारा है, जो इमरान खान के हक में है बोलेगा वो हमारा नहीं है। जो इस रजीम चेंज को, जो कि मिलिट्री लीडरशिप का फैसला था, उस रजीम चेंज को समियना व अताना, सुने और उसकी इताअत करें। जो नहीं सुनेगा, नहीं इताअत करेगा,
اس کا وہ ہمارا دشمن، اور انہوں نے اسٹیبلشمنٹ نے ثابت کیا پچھلے 13 ماہ میں کہ وہ واقعی انہوں نے ان کے سب کے ساتھ دشمنوں جیسا سلوک کیا، اور آج تک وہ دشمنوں جیسا سلوک ہی ہو رہا ہے۔ اس میں سب کے سب شامل ہیں، نام میں ریپیٹ نہیں کرتا، انکلوڈنگ می، سب کے سب، اور اس میں عمران ریاض خان ہے، اس میں جمیل فاروقی ہیں، اس میں سمیع ابراہیم ہے، اس میں ایاز امیر ہیں، اس میں AR وائی ہے، اس میں بول ہے، اس میں سلمان اقبال ہے، اس میں شعیب شیخ ہے، اور اس میں باقی آپ کے جتنے بھی، اس میں بہت سارے آفتاب اقبال صاحب ہیں، اس میں دیگر جرنلسٹ ہیں، صدیق جان ہیں، جن سب کو گرفتار کیا گیا، اٹھایا گیا اور مارا پیٹا گیا، بے لباس کیا گیا، لیکن وہ کوئی بھی جو بھی اندر جاتا ہے گرفتار ہو کے واپس آتا ہے تو وہ شاہد اسلم ہے۔ یہ سب کے سب جناب ان سب کو پچھلے 13 ماہ میں اگر کوئی نام رہ گیا ہو، 13 ماہ میں ان سب کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا، اور اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تو اسپیشل سلوک کیا گیا۔ عمران خان صاحب پہ قاتلانہ حملہ بھی ہو گیا، ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ۔ تو یہ سب کچھ ہونے کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب کا گھر توڑا گیا اور ان کے گھر کا دروازہ توڑ دیا گیا، ان کے گھر میں پولیس گھس گئی، چودھری شجاعت حسین وفاقی وزیر، ان کے بیٹے، ان کے گھر کو بھی، ان کے ڈرائنگ روم میں بھی، ان کے بیڈ روم میں بھی پولیس گھس گئی، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ سارے کا سارا منظرنامہ ہے، بدترین قسم کی فسطائیت ہے، بدترین قسم کا فاشسٹ طرز حکمرانی ہے، اور اس کو سپورٹ کر رہے ہیں سارے کے سارے طاقتور حلقے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اور منشا کے بغیر، ان کی سپورٹ کے بغیر یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا تھا، اور یہ سب کچھ نہیں ہوا، اور اس لیے جو کچھ ہو رہا ہے یہ ایک پرسپشن موجود ہے کہ اس کو اسٹیبلشمنٹ کی مرضی شامل ہے، ان کی مرضی بھی، ان کی معاونت بھی، ان کی حمایت بھی، اس کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے۔ بہت سارے اعتراضات کیے گئے، بہت سارے مطالبات کیے گئے، بہت سارے لوگوں کے نام آئے، لیکن کچھ نہیں ہوا، اور اس دوران ان 13 ماہ میں سب سے بڑا سانحہ جو ہوا وہ ہوا ہمارے دوست شہید ارشد شریف، ان کو کینیا میں قتل کر دیا گیا، اور پیچھا کر کے ان کا قتل ہوا، اور اس قتل کا آج تک سراغ نہیں لگایا جا سکا، بلکہ اس سراغ کو لگانے کے بجائے اس قتل کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے ہر طرف سے۔ یہ ہے سچویشن، یہ ہے اس وقت کی صورتحال۔ آج پہلا موقع، اس دوران سپریم کورٹ آف پاکستان، اور یہ جو ریجیم چینج آپریشن ہے، یہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اس رات نہ بیٹھتی اور ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری کی رولنگ کو غیر قانونی، غیر آئینی قرار نہ دیتی، تو یہ سارے کا سارا سسٹم اس وقت اس حالت میں نہیں ہونا تھا، بلکہ اب تک انتخابات ہو چکے ہوتے، اور انتخابات کے نتیجے میں نئی حکومت کام کر رہی ہوتی، اور نہ ہی یہ معاشی بحران ہوتا، نہ آئینی بحران ہوتا، نہ عدالتی بحران ہوتا، نہ سیاسی بحران ہوتا، لیکن اس وقت بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کو مجبور کر دیا، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے، اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اور اس وقت 14 جماعتی اتحاد نے مجبور کر دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ ہم فوری طور پہ الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ لہٰذا جب وہ مجبور کیا گیا، اس کے بعد ان کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ اب معاملہ وہی بینچ ہے، وہی ججز ہیں، وہی آنریبل ججز ہیں، لیکن آج ان ججز کو ان 13 ماہ میں نہ ہی کسی کی عزت محفوظ رہی، نہ چار دیواری کا تحفظ محفوظ رہا، نہ ہماری خواتین محفوظ رہیں، خواتین کو بھی بے توقیر کیا گیا، آڈیوز کا اسکینڈل بھرمار ہوا، آڈیوز، ویڈیوز، وہ ایک ختم نہ ہونے والا سلسلہ، یعنی چیف جسٹس آف پاکستان کی فیملی محفوظ نہیں، وزیر اعظم پاکستان کی فیملی محفوظ نہیں، وزیر اعظم آفس محفوظ نہیں، وزیر اعظم ہاؤس محفوظ نہیں، چیف جسٹس ہاؤس محفوظ نہیں، اس طریقے سے سب کچھ کیا گیا۔ تو یہ ایک پورے کا پورا 13 مہینے، اور آج اس دوران سپریم کورٹ آف پاکستان ایک فیصلہ دے چکی ہے، لیکن سب کے سب اس وقت یوں ہیں اس فیصلے کی مزاحمت کر رہے ہیں، سپریم کورٹ کے سامنے بھی کھڑے ہو گئے ہیں۔ آخر ایسے کیا سٹیکس ہیں، آخر ایسے کیا خدشات ہیں، ایسی کون سی ایگو ہے، کون سی انا ہے، کون سا بغض ہے، کون سا انتقام ہے، کون سا تکبر ہے، کون سا فرعونیت ہے، کون سی شدادیت ہے، کون سی یزیدیت ہے، کہ وہ آئین پاکستان کے ساتھ بھی ٹکرانے کے لیے ان کو مجبور کر رہی ہے۔ آئین پاکستان کو بھی کچھ نہیں سمجھا جا رہا، سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی کچھ نہیں سمجھا جا رہا، عدالتی فیصلوں کو بھی کچھ نہیں سمجھا جا رہا، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو، وہ نقش کہن جو ہیں، جتنے پرانے کہن نقشے ہیں، ان سب کو وہ کہتے ہیں مٹا دو، ایک نئی فصل اگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور وہ بھی بریلر قسم، آرگینک نہیں، بریلر قسم کی فصل اگانے کی کوشش کا ہے۔ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، تو یہ ہفتہ امپورٹنٹ ہے۔ اس ہفتے میں چیف جسٹس آف پاکستان میں، کیونکہ 8 تاریخ ہو چکی اور 14 تاریخ
तक 14 तारीख को इलेक्शन होना था, लिहाजा 14 इलेक्शन नहीं हो रहा। चोरी, सीना जोरी, डकैती, हाथ सीने पे हाथ मार के कह रहे हैं और कह रहे हैं कि हमें इलेक्शन नहीं करवाना और हमने फैसला नहीं मानना, बल्कि जजेस के गिरेबान तक पकड़े जा रहे हैं, उनके गिरेबानों को पकड़ा जा रहा है, उनकी बेतौकीरी की जा रही है और करवाई जा रही है। तो बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, एक फैसला, एक हुक्म सादर करना है, क्योंकि फैसला कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो चुकी, अदालती फैसला पामाल किया जा चुका, आइन पामाल किया जा चुका। अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है, चंद दिन बाकी हैं, 2-4 दिन, इससे ज्यादा नहीं, 2-4 दिन, 48 घंटे, 72 घंटे, इससे ज्यादा का नहीं वक्त। और इन 78-72 घंटों में, इन 48-72 घंटों में अगर ये गवर्नमेंट, ये हमारी स्टैब्लिशमेंट होश के नाखन ले और बैठ जाए टेबल पे बैठती है और पूरे मुल्क में इलेक्शन करवाने का ऐलान करती है फिर फौर, तो मुमकिन है कि चीज़ें समेटी जा सकें और कोई बड़ा नुकसान ना हो, सबकी इज्जत बच जाए, आइन भी बच जाए, सुप्रीम कोर्ट की इज्जत बच जाए, सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बेतौकीरी होने से बच जाए और स्टैब्लिशमेंट की ईगो बच जाए और हुक्मरान इत्तेहाद 14 जमाती उसकी ईगो बच जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ईगो बच जाए। ये सब का सब, और इस सारे मामले में 14 जमाती इत्तेहाद बिल्कुल मजे ले रहा है, स्टैब्लिशमेंट के मजे हैं। और कौन जलील हो रहा है, कौन रुस्वा हो रहा है? पाकिस्तान रुस्वा हो रहा है, पाकिस्तान की इकॉनमी रुस्वा हो रही है, पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम लावारिस हो चुके हैं और उसकी एक हल्की सी झलक हमारे अंदर जो कुछ हो रहा है उसकी हल्की सी झलक हमारे वजीर खारजा के साथ इंडिया ने जो कुछ किया, और उसका जवाब देने वाला कोई नहीं था, सारे मरे हुए हैं। उसकी वजह यह है कि हमने तो अपने लोगों को, जो लोग जवाब देते थे, जो कि खुद आते थे पाकिस्तान की हिफाजत करने के लिए, पाकिस्तान की ईगो को बचाने के लिए, हमने उन सबको बेलिबास कर दिया और उनको बेलिबास करके फेंक दिया और उनको अपना दुश्मन बना लिया। लेकिन आज कोई उसका जवाब देने वाला नहीं है। उसकी वजह यह है कि वो सब के सब दुश्मन बना के उनको दुश्मन की सफ़ों में शामिल कर दिया गया है, तमाम के तमाम उन लोगों को जो कि पाकिस्तान की लड़ाई लड़ते थे, अफवाज पाकिस्तान की लड़ाई लड़ते थे। तो बहरहाल ये कुछ हुआ, अभी भी कुछ नहीं गया, अभी भी बहुत कुछ हो सकता है, बहुत बेहतरी हो सकती है, इस हफ्ते में बहुत कुछ हो सकता है, आइंदा 24-48 घंटों में दोबारा मिला जा सकता है। लेकिन क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान को पाकिस्तान का दुश्मन करार दिया जा चुका है, बताते नहीं है लेकिन दुश्मन करार दिया जा चुका है, उसका नाम सुनने के लिए कोई तैयार नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों दुश्मन है? इमरान खान क्यों दुश्मन है? आखिर ऐसा उसने क्या किया है? ऐसा कुछ नहीं किया, अगर है तो कौम के सामने लाया जाए। जितने भी हरबे इस्तेमाल किए गए, जितने भी कोशिश की गई, उनको डिस्क्वालिफिकेशन के लिए, उन पर मुकदमात के लिए अदालतें भी अब समझ चुकी हैं, जुडिशरी भी समझ चुकी है, जुडिशरी भी समझती है कि उनके फैसलों की बेतौकीरी की गई, उनको जलील किया गया, उनको रुस्वा किया गया और उनको एक माफिया के सामने डाल दिया गया। लिहाजा अदलिया के अंदर भी कुछ चीज़ें मौजूद हैं, वो भी अपनी हिफाजत अब खुद कर रही है और वो उसे पता है कि उसकी हिफाजत के लिए कोई नहीं आएगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तने तनहा लड़ रहे हैं, उनके साथ उनके चंद जजेस हैं, वो लड़ रहे हैं और अपने बात पे कायम है। अब होगा क्या? एक ऑर्डर पास होना है और उस ऑर्डर की बेतौकीरी होनी है। इम्तहान किसका है? चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब का इम्तहान है। वो सिपा सलार हैं पाकिस्तान के फौज के और उनको एजाज़ हासिल है और वो खुशकिस्मत हैं कि उनको अल्लाह ताला ने वाहिद इस्लामी मुमलिकत जो जौहरी ताकत है उस फौज का उनको सिपा सलार बनाया है। वो हाफिज कुरान हैं, वो सैयद हैं, उनको फैसला करना है कि वो इस वक्त क्या करेंगे, किसके साथ जाएंगे, आईने पाकिस्तान के साथ या फिर दूसरी साइड पे, क्योंकि इस वक्त यही कुछ हो रहा है। ये लड़ाई जो है ये इमरान खान की या पीडीएम की लड़ाई नहीं है, ये इमरान खान की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लड़ाई नहीं है, ये इमरान खान की फौज की लड़ाई नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट की भी किसी सियासी जमात से लड़ाई नहीं है। सुप्रीम कोर्ट इस वक्त आईने पाकिस्तान की मुहाफिज है। ये लड़ाई है आईने पाकिस्तान की, आईने पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की, ये पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की, ये दस्तूर पाकिस्तान की, उसकी लड़ाई है और उस लड़ाई का दिफा कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, आला अदलिया उसका दिफा कर रही है, वो आइन को बचाना चाहती है और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो आइन के उनके साथ खड़ी है
اور ایک میڈیا کا مختصر سا طبقہ ان کے ساتھ کھڑا ہے، اور پوری دنیا کی نظریں پاکستان پہ ہیں۔ پاکستان کے دوست ممالک بھی کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کروائیں، اپنے اندر استحکام پیدا کریں اور صورتحال کو بہتر کریں، لیکن ہم کسی کی بھی آواز سننا نہیں چاہتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر کوئی اندر ہی خوف ہے۔ اس وقت 4-5 بڑے عہدے ہیں۔ آرمی چیف آف آرمی اسٹاف جہاں عاصم منیر صاحب نمبر 1 عہدہ، سب سے طاقتور، اس کے بعد طاقتور ترین عہدہ، اس کے بعد DGISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم وہ ہیں، اس کے بعد ایئر چیف، ان کو تو کوئی پوچھتا نہیں ہے، نیول چیف ان کو کوئی نہیں پوچھتا، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی ان کو کوئی نہیں پوچھتا، وہ بھی 4 سٹار ہیں، ان کی بھی رائے لے لیں، ان کا بھی ایک فورم پہ بیٹھ کے رائے لے لینی چاہیے۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اپنا اجلاس بلائیں، ان سے پوچھیں مسئلہ کیا ہے، تکلیف کیا ہے، کس کا ایشو ہے۔ ایوان صدر کوئی پوچھتا نہیں ہے، سپریم کمانڈر ہیں، صدر مملکت ہیں، ان کو بھی بے توقیر کیا جا رہا ہے، ان کی بھی کوئی بات نہیں سن رہا، تو کوئی بھی کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور آئین پاکستان جو ہے وہ تار تار کیا جا رہا ہے اور مزید کیا جائے گا۔ تو اس لیے بہتری اسی میں ہے کہ فیصلہ پتہ چل جائے گا، سپریم کورٹ نے فیصلہ دینا ہے، چیف جسٹس، ان کے پاس کوئی فوج نہیں ہے، ان کے پاس کوئی بندوق نہیں ہے، ان کے پاس ٹینک نہیں ہے، ان کے پاس توپیں نہیں ہیں، ان کے پاس F-16 نہیں ہے، ان کے پاس J-17 نہیں ہے، ان کے پاس کوئی بحری جنگی جہاز نہیں ہے۔ وہ قلم سے ایک فیصلہ دینا چاہیں گے، وہ دے دیں گے۔ اس فیصلے پر عمل درآمد کروانے کے لیے چیف آف آرمی اسٹاف کیا رول ادا کریں گے، DGISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم کیا رول ادا کریں گے، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد کیا کریں گے، پاکستان فضائیہ کے سربراہ کیا کریں گے، اور پاکستان بحریہ کے سربراہ کیا کریں گے۔ یہ سب کچھ ایک سوال ہے اور یہ تاریخ ان سب کو یاد رکھے گی۔